والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، صدق اللہ العلی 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 العظیم۔ اللہ تبارک و تعالی کے لیے بے پایا حمد و ثنا اور مدحت و ستائش ہے، جس پروردگار عالمین کی مشیت سے ایک بار پھر سے ماہ ربیع الاول شریف کا پرنور مہینہ اسلامیان عالم کے سروں پر سایہ فگن ہے، اور بعدہ درود و سلام ہو آقائے دو جہاں شفیع المذنبین ہادی ہر دو عالم احمد مجتبیٰ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور ان کی پاک تینت آل و اطہار پر، اور منتجبین صحابہ کبار پر، کہ جس آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس متبرک اور پرنور مہینے میں کائنات ارضی پر تشریف آوری ہوئی۔ یہ ماہ ربیع الاول ہر اعتبار سے برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے، اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس خاکدان عالم پر تشریف آوری مظلوموں کے لیے، مستضعفین کے لیے، زیر دست اور کمزوروں کے لیے، ان کی بعثت کے وقت سے تا صبح محشر ایک ایمان کی، سلامتی کی، امن و امان کی، مساوات اور برابری کی ایک نوید ہے۔ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس تاریخ کے دائرے پر کائنات میں تشریف لائے، قرآن مجید نے اس کا نقشہ، اس وقت کا نقشہ یوں کھینچا ہے کہ عالم ظلم و بربریت سے اور ظلمت کی تاریکیوں سے اس قدر بھرا ہوا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، تمام خشک و تر میں تاریکی پھیلی ہوئی تھی، اور یہ تاریکی اس لیے پھیلی ہوئی تھی کیونکہ لوگوں نے خود اس تاریکی کو، لوگوں نے خود اس نحوست کو اپنے اعمال سے اپنا مقدر بنا کے رکھا ہوا تھا۔ دنیا جہالت میں ڈوبی ہوئی تھی، کیا شرق کیا غرب، ہر جگہ ظلمتوں کے سائے منڈلا رہے تھے۔ ایسے میں جب جناب رحمت پناہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کائنات میں تشریف آوری ہوئی تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے خشک سالی کے ایام میں، قحط کے ایام میں بنجر زمین پر رحمت کی برکھا برستی ہے، اور اس برسات سے ہر جگہ مردہ کھیتی پھر سے لہلہا اٹھتی ہے۔ یا اس کی مثال ایسی ہے جیسے
लको दक सहराओं में एक इंसान को आब हयात की तलाश है और वो एक घूंट पानी के लिए सिसक रहा है, बिलक रहा है, दम तोड़ रहा है कि अचानक से उसके लिए आब हयात का ठंडा चश्मा मुयस्सर आता है और उसको जिंदगी की एक नवीद मिलती है। जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी और बेसत कायनात अर्जी में इसी तरीके से एक जिंदगी की नवीद है। हम देखते हैं कि बच्चियों को जिंदा दरगोर किया जाता था, गुलामों और जेर दस्तों को जानवरों से बदतर सलूक उनके साथ किया जाता था, माओं बहू बेटियों की इस्मत व इफ़्फ़त का तस्वुर जाहिली माशरे में कोई नहीं था। इंसान तालीम से, इखलाक आला से कोसों दूर था। तो ऐसे में हादी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत, और ऐसी बेसत कि उन्होंने खुद फरमाया बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल इखलाक, मुझको भेजा गया है ताकि मैं उस जाहिली वहशी माहौल में मकारिम इखलाक की तालीम देकर मकारिम इखलाक को मुकम्मल और तमाम कर लूं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत के बारे में फरमाया है, और मैंने सूरह अंबिया की आयत का ये जुज़ो आपके सामने तिलावत किया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको भेजा ही नहीं, वमा अरसलनाका हमने आपको नहीं भेजा, इल्ला अगर कुछ भेजा, अब अगर कुछ भेजा, रहमतल लिल आलमीन तो आपको दो आलम के लिए सरापा रहमत बना के भेजा। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कायनात में तशरीफ आवरी एक मुजस्सम रहमत का नज़ूल है। और इस आयत की का आहंग अगर आप देखें, जैसे हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद इल्ला मगर अल्लाह एक अल्लाह, इस आयत का आहंग भी देखिए वमा अरसलनाका हमने आपको नहीं भेजा, इल्ला अब अगर कुछ भेजा तो क्या भेजा, रहमतल लिल आलमीन आपको दो आलम के लिए रहमत बना करके भेजा। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात में सिवाय रहमत के और कुछ नहीं, सिवाय बरकत के कुछ और नहीं, सिवाय इफ़्फ़त माबी के कुछ और नहीं। और ये रहमत का लफ्ज जो है इतना वसी मफहूम रखता है अपने अंदर। अगर आप लग़वी एतबार से रहमत के माना पर गौर करें तो रहमत लफ्ज़ रहम से मुश्तक है, और रहम मां की कोख को कहते हैं। यानी जिस तरह बच्चा मां की कोख में, मां के रहम में पलता है और अपने आज़ा हासिल करता है, नशो नुमा हासिल करता है, इसी तरीके से इसी से रहमत लफ्ज़ मुश्तक है। यानी अल्लाह की रहमत, अल्लाह ने अपने आप को रहीम कहा है, अल्लाह की रहमत ऐसी वसी है, तमाम कायनात सफ़े गीती को ऐसे घेरे हुए है जैसे माँ की रहम बच्चे को घेरे हुए होती है। और इसी से मुश्तक वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको दो आलम के लिए रहमत बना करके भेजा। यानी जिस तरीके से माँ की कोख बच्चे को साया फिगन किए हुए होती है, आपकी रहमत सिर्फ एक आलम के लिए नहीं, आपकी रहमत सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, आपकी रहमत सिर्फ मोमिनीन के लिए नहीं, बल्कि आपकी रहमत दो आलम के लिए माँ की कोख का दर्जा रखती है। और आपकी रहमत हर एक मुतनफ्फिस को, हर एक वजूद को अपने साये में लिए हुई है। तो इस माह रबीउल अव्वल में जिस रहमतुल लिल आलमीन का ज़ुहूर हुआ है, तशरीफ आवरी हुई है, कुरान हमको एक ज़हन देता है, कुरान हमको एक मेयार देता है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमत नहीं, ये रहमतुल लिल आलमीन है। ये
जानवरों के लिए भी रहमत है, ये चरिंदो परिंद के लिए रहमत है, हर एक के लिए रहमत है, सिवाय कि इंसानों के लिए। और इंसानों में भी सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, अब जब हमा आलम के लिए रहमत है तो बदकिस्मती से मुतासिफाना आजकल अहल इस्लाम में जो मुख्तलिफ मकातिब फिक्र और मसलकों के नाम पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को बांटा जा रहा है। एक मकतब फिक्र का दावा है कि नबी का ताल्लुक सिर्फ हमारे साथ है, दूसरे मकतब का दावा है कि नबी सिर्फ हमारे लिए है, जबकि कुरान मजीद इन सारे नजरियात का इब्ताल करके फरमाता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ नबी आप दो आलम के लिए रहमत है। तो लिहाजा ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें यह दर्ज देता है कि हमें इस इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकतबी ऐनके उतार करके, मसलकी ऐनके उतार करके रहमत आलम पनाह के तौर पर देखना चाहिए, जिसके दम कदम से गैर मुस्लिमों की इफ़्फ़त और नामूस भी महफूज है, जिसके दम कदम से उनके दुश्मनों की जानें भी महफूज हैं। वो दुश्मन जब जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ गए हैं मुशरिकीन को दावत दीन देने के लिए, तो वहां के मुशरिकों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर संगबारी की। तो अल्लाह तब हदीस में सीरत की किताबों में आया है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझ पर जिब्राइल अमीन को नाजिल किया गया और जिब्राइल ने कहा ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताइफ के लोगों ने आपके साथ बहुत ज्यादती की है, आपको लहू लहान किया है, आप हुक्म फरमा दे इधर के पहाड़ को इधर के पहाड़ के साथ मिलाकर इस बस्ती को चक्की के पाटों की तरह पीसा जाएगा। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया, अल्लाहुम्मा हद कौमी हाज़ा फ़इन्नहुम ला यअलमून, ऐ मेरे परवरदिगारा इस मेरी कौम को, जिन्होंने पत्थर बरसाए हैं उसको भी अपनी कौम फरमाते हैं, ऐ परवरदिगारा इस मेरी कौम को हिदायत अता फरमा, ये बेचारे जानते नहीं ये क्या कर रहे हैं, ये ला इल्म है, इनको खबर नहीं कि क्या कर रहे हैं। तो नबी की जो जात है वो आलमीन के लिए मदार का काम करती है, और जो मुशरिकीन उन पर संग बरसा रहे थे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत उनके लिए भी वजह हयात और वजह जिंदगी है। चाहिए कि मुसलमान इसी नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर के दूसरे मुसलमानों पर चढ़ाई करें, चाहिए कि मुसलमान दूसरे मुसलमानों को इसी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलिमा पढ़ाकर उनकी रहमतों से खारिज करने की कोशिश करें। यह सरासर दीन इस्लाम के मुनाफी है। और कुरान मजीद में इसी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के हवाले से फरमाया गया है, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंत लहुम, ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये अल्लाह की कितनी बड़ी रहमत है कि आप अपने उम्मतियों के लिए लिंत बहुत ही नरम मिजाज हैं, आपकी शफकतें, आपकी राहत और रहमत, आप इनके लिए बहुत नरम दिल हैं। वलौ कुंत फद्लन, अगर आप तुरशरू होते, गलीजुल कल्ब, अगर आप तंग दिल होते, लन फद्दू मिन हौलिक, तो ये उम्मत बिखर जाती। ये उम्मत जो मुजतमे है, ये उम्मत जो एक शीशा पिलाई हुई दीवार की तरह इत्तेफाक में है, ये आपकी नरम दिली की वजह से है। तो इसका मतलब ये हुआ कि रहमत का एक परतव जो है वो ये है कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राहत और रहमत को याद करें, उनकी बैसत के अय्याम में हम ये याद करें कि वो रहमत बना करके भेजे गए हैं, नरम दिल बना करके, नरम खूह बना करके भेजे गए हैं, नरम दिल बना करके भेजे गए हैं, ताकि हमारे उलमा, हमारे फुजला, हमारे इस्लामियात के तालिब इल्म जो है अपने आप में ही नरमी, वुस्सत बर्दाश्त, वुस्सत कल्बी पैदा करे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसी सीरत की तरफ लोगों को दावत दे, मुस्लिमों और गैर मुस्लिमों को दावत दे। कैसे
कैसी रहमत है जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका अंदाज़ा आपको इस बात से हो सकता है। हज़रत मौलाए मुत्तक़ियान अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजहुल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, काना तबीबुन दवारुन बितिब्बे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक घूमने फिरने वाले, लोगों के दरमियान गश्त करने वाले तबीब थे, जो हमेशा अपनी तिब को लोगों के लिए मुहैया रखते थे, आंखों के अंधों के लिए मुहैया रखते थे, गूंगों बहरों के लिए मुहैया रखते थे, दिल के अंधों के लिए मुहैया रखते थे। ये तबीब हजरत अली अलैहिस्सलाम कहते हैं नहजुल बलागा शरीफ में, ये नबी लोगों के घरों पर जा करके उनका इलाज करने के लिए जाते थे, आज खुद जाते थे, उनके इस्तिग़फ़ार के बगैर जाते थे, और लोग उनको धक्के मार मार कर जो है अपने घरों से निकालते थे। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सेहत की फिक्र करते हुए फिर भी अपनी तिब को लेते हुए घर घर जाते थे और लोगों की रूहानी बीमारियों का इलाज फरमाते थे। कौन जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनकी राहत और रहमत की मिसालें क्या है आप देखते हैं, और यही ईद मिलाद के दिन इसी रहमत को याद करने की जरूरत है। अगर आपने इस रहमत को याद किया, उनकी इन बरकतों को याद किया, तो आपने हजारों करोड़ों मिलाद मना लिए। अगर आप उनकी सीरत पर अमल पैरा नहीं, तो आप कितने भी मिलाद के जुलूस निकाले, कितनी भी मौलूद की महफिलों को मुनक्कद करें, कितनी भी सीरती मजलिसों को मुनक्कद करें, लेकिन जब तक आपके दिल में उस रहमत के लिए जगह नहीं बनती जिस रहमत की वजह से उनको नाजिल किया गया, तो आप हमारा फिर शायद उनकी उस रहमत गुस्तरी से उन शायद कोई ताल्लुक नहीं है। और ये आखिरी गुजारिश में करता चलूं, उनकी रहमत की मिसालें क्या हैं। बेटी को जिंदा दरगोर किया जाता था उसके, जब वो उसकी मां उसको जमती थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्को दक सहराओं में मिट्टी के साथ कान लगा लगा कर सुनते थे कि कहीं किसी कब्र में किसी जिंदा बच्ची की आवाज तो नहीं आ रही है। और हजरत अली मुर्तजा छोटे बच्चे होते हुए, 9 या 10 साल के बच्चे होते हुए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहराओं में, अरब के रेगजारों में फिरा करते थे और फरमाया करते थे, हम दोनों भाई, मेरे आका जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मैं, कच्ची कब्रों में कान लगा लगा करके सुनते थे किसी बच्ची को जिंदा दरगोर तो नहीं किया गया है। और औरत का एहतराम, इसका मकाम हमें हजरत ने क्या सिखाया, फरमाया बेटी अल्लाह की रहमत हुआ करती है। आज हम मुसलमानों के घरों में जब बेटी पैदा होती है तो अक्सर रिश्तेदारों का जो है सर फूल जाता है। बेटी अल्लाह की रहमत होती है, और बेटियों के साथ सलूक ये कैसे रसूल अकरम ने हमको सिखाया। जब कभी हजरत सैयदा कायनात फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा रसूल अकरम से मिलने आती थी, तो सीरत की किताबों में आया है रसूल अकरम अपनी बेटी के लिए अपनी जगह से खड़े होते थे, फकब्बलहा, उनकी पेशानी मुबारक को बोसा दिया करते थे, और अपनी चादर जो उनके कांधों पर दोशे मुबारक पर होती थी वो बिछा करके उस पर अपनी बेटी को बिठाया करते थे। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बैठने की जगह अपनी बेटी को बिठाया करते थे। और जब हजरत फातिमा चली जाती थी तो हजरत फातिमा के साथ उनके घर तक उनके साथ जाया करते थे। और ये रसूल अकरम ने हमको बेटियों का मकाम सिखाया, बच्चों के साथ रहमत, और इस रहमत की मिसाल ता सुबह महशर कायम रहेगी। कौन नहीं जानता बिला लिहाज मसलक व मिल्लत, कौन नहीं जानता जब हसनैन करीमैन मस्जिद नबवी में वो लंबे पार्चे और हुल्ले लगा करके आते थे जो सुर्ख रंग के थे, तो
تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ دیا کرتے تھے. یکایک جب دیکھا کہ امام حسین کا پاؤں ان کے لباس میں پھنس کر گرتے ہیں, رسول اکرم خطبہ چھوڑ کر کے, منبر کو چھوڑ کر کے امام حسن اور امام حسن حسین کو اپنی گود میں بٹھاتے تھے اور ان کو چوما کرتے تھے. اور کون نہیں جانتا, امام حسین رسول اکرم کے کاندھوں پر چڑھتے تھے, ان کی زلفیں پکڑتے تھے اور ان کی زلفوں کو اونٹ کی مہار سمجھتے تھے, ان کی زلفوں کو گھوڑے کی لگام بلا تشبیہ سمجھ کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک کندھوں پر اپنا معصومانہ کھیل کھیلتے تھے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان بچوں سے کہتے ہیں, نعم الجمل جملکما, اے میرے شہزادوں, اے میرے بچوں, تمہارا اونٹ, تمہاری سواری کس قدر بہتر ہے. اپنے اہل و عیال کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی اپنے ازواج کے گھر جاتے تھے تو گھر کے کاموں میں ان کا ہاتھ بٹاتے تھے. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا قول ہے کہ جب کبھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں آتے تھے تو روٹیاں سیکنے میں میری مدد کیا کرتے تھے. اور اسی اعتبار سے ہمسایوں کے ساتھ حسن سلوک, حضرت نے فرمایا وہ مومن نہیں ہے جس کا ہمسایہ اس کی شرارتوں سے محفوظ نہ ہو. اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبے میں غرض ہم کو رحمت اور راحت کا سبق اپنانے کا جو ہے درس دیا ہے. مہمانوں کے ساتھ رحمت و شفقت کا برتاؤ, مجھے یاد آ رہا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہی رحمت کی تربیت, رحمت کی صفت کیسے انہوں نے اپنے گھر کے لوگوں میں منتقل کی, اپنے اہل بیت اطہار میں منتقل کی. ایک دفعہ جناب امام حسن اور امام حسین چھوٹے بچے تھے. یہ میلاد کا ہمارے لیے سبق ہے, رحمتوں کا درس ہے. کامیاب وہ ہے جو خود صرف کامیاب نہ ہو, جو اس کامیابی کی تراث کو اپنی نسلوں میں منتقل کرے. اور نبی اکرم نے اپنی نسلوں میں اس تراث کو کیسے منتقل کیا. ایک دفعہ امام حسن اور حسین وضو کر رہے تھے, ایک بوڑھا آدمی آیا اور وہ بھی وضو کرنے لگا, لیکن بوڑھا آدمی درست وضو نہیں کر رہا تھا. امام حسین نے کہا, چاچا آپ نظر رکھیں, ہم وضو کرنا چاہتے ہیں دونوں بھائی, آپ دیکھیں کہ کیا ہم درست وضو کر رہے ہیں یا نہیں. جب بوڑھے نے دیکھا کہ امام حسن اور حسین دو چھوٹے بچوں نے وضو بہترین انداز سے ادا کیا تو کہا, بچوں میں ہی غلط وضو کر رہا تھا, تم تو سب سے بہترین وضو کرنے والے ہو, کیوں نہ ہو تم اہل بیت کے نور دیدہ ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے اگر آج کا ہمارے وقت کا کوئی عالم ہوگا اور کسی کو فقہی معاملات میں کوئی غلطی اس سے سرزد ہوگی تو وہ وہیں پر کفر اور شرک کے فتوے جھاڑنے لگتا ہے. اور اہل بیت کے بچے بچے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ رحمت اور رحمت کی مثال انہوں نے پیش کی ہے. کون نہیں جانتا جب شامی ظلم و بربریت کی کہانی رقم کر کے ایک دفعہ جب ایک شامی امام حسن مجتبیٰ علیہ الصلاۃ والسلام یا بعض روایتوں میں امام زین العابدین کے گھر آیا, وہ مدینہ زیارت کرنے کے لیے آیا تھا اور وہاں پر اس شام کے آدمی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا, تو امام نے رات بھر اس کو اپنے گھر ٹھہرایا, اس کی خدمت کی. وہ شامی رات بھر امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کی گالیاں دیتا رہا, غلیظ اور گندی گالیاں دیتا رہا, اور امام رات بھر مسکراتے رہے, برداشت کرتے رہے اور اس آدمی کی خدمت کرتے رہے. صبح جب شامی کا نکلنے کا وقت ہوا تو امام نے کہا, ایک بات سن لیے, جن کے بارے میں آپ ایسا کہا کرتے تھے وہ ہمارے اب محترم ہیں, وہ ہمارے باپ ہیں, وہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب ہمارے باپ ہیں. تو انہوں نے کہا, تو شہزادے آپ نے مجھے رات بھر کیوں برداشت کیا؟ کہا, ہم اہل بیت رسول اللہ ہیں,
ہم رسول اکرم کے گھر والے ہیں. آپ ہمارے گھر کے نام گندی گندی گالیاں دیتے رہے لیکن آپ پھر بھی ہمارے مہمان تھے, اور ہمارے نبی نے ہم کو یہ سکھایا ہے کہ مہمان میزبان ہمیشہ مہمان کی قدر کرے. اور آخری سے آخری بات یہ کہ جب یہی رحمت کی داستانیں, یہی رافت و رحمت کی داستانیں کربلا کے ریگزار میں بھی ادا ہوئی. یہ تعلیم نبوی ہے. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کی درسگاہ ہے. آج معمولی مسئلوں پر مسجدوں کے مولوی صاحبان ایک دوسرے کے مقتدیوں کو کافر قرار دے رہے ہیں. دیکھیے جب امام عالی مقام امام حسین کربلا میں تنہا رہ گئے, ہر جگہ بائی بتیجوں کے بچوں کے لاشیں پڑے ہوئے ہیں, خیمہ گاہ جل رہی ہیں, مخدرات عصمت کی چیخ و پکار آسمان کو ہلا رہی ہے, امام حسین زخموں سے چور ہیں. اس وقت بھی امام حسین اٹھے ہیں اور فوج اشقیہ سے کہا ہے, یزیدی افواج سے کہا ہے اگر ابھی بھی تم ہدایت کے راستے پر آتے ہو, بخدا ابھی بھی زخموں سے چور ہو کر کے ابھی بھی اگر تم راہ راست پر آتے ہو تو اپنے جد محترم محمد رسول اللہ کے دربار میں تمہاری شفاعت کروں گا. اور یہ رحمت کی مثالیں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقدس دن ہیں, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کائنات میں یہی رحمت بنا کر کے بھیجا گیا ہے. ہمارا پیغام یہی ہوگا آج کے دن تمام ملت اسلامیہ کو, اسلامیان کشمیر کو, کہ ہمیں اسی نبی کے کردار کو اپنا کر کے ہمیں غیروں کو بھی گلے لگانا چاہیے, چاہیے کہ ہم اپنے ہی لوگوں کو جو ہے اپنی صفوں سے نکال کر کے باہر کر دیں. یہ شیوہ نبوی نہیں ہے. شد وجودش رحمت للعالمین, مسجد او شد ہمارو یہ زمین. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکات سے مستفید فرمائے, اور پروردگار عالمین ہمیں جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سایہ طفیل میں ان کے پاک تینت اہل بیت اطہار کے ساتھ منتجبین صحابہ کبار کے ساتھ مشہور فرمائے. وما علینا الا البلاغ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.